बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ स्टेट यानी रियासत के लाजमी अनासर। इससे पहले हमने ये आपके स्टेट यानी इसकी नेचर ऑफ द स्टेट यानी रियासत की नौइयत क्या है, एवोल्यूशन, मीनिंग्स, यूज़ ऑफ टर्मिनोलॉजी और डेफिनेशंस, इनको देखा था। और आज का हमारा ये जो टॉपिक है एलिमेंट्स पे है। हाँ, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया कि देयर आर 4 मेन एलिमेंट्स ऑफ द स्टेट यानी आबादी, पॉपुलेशन, टेरिटरी, इलाका, गवर्नमेंट, हुकूमत, सोवरेनिटी, इक़्तिदार आला। इसको आज हम फोकस करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगी पॉपुलेशन के बारे में यानी आबादी। रियासत के वजूद के लिए ऑफ कोर्स आबादी का होना बहुत ज़रूरी है। आबादी के बगैर किसी भी रियासत का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। रियासत चूँकि एक इंसानी इदारा है और ये इंसान की माशरत पसंद फितरत की पैदावार और ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरत की तस्कीन का ज़रिया है। यानी एक इंसान को जितनी भी बुनियादी ज़रूरत ज़िंदगी की फराहमी है वो एक रियासत के अंदर मुहैया हो सकती है। और एक ऐसा खिता ज़मीन जहाँ पर कोई भी इंसान आबाद ना हो उसे आप रियासत के नाम से मंसूब नहीं कर सकते। अब हम देखेंगे कि जो आबादी है एक रियासत की वो उसका साइज़ क्या होना चाहिए, कितनी होनी चाहिए। डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट है, डिफरेंट लोगों का, फिलोसफर्स का नुक्ता नज़र डिफरेंट है। कुछ का कहना है जैसे फॉर एग्जांपल अफलातून, प्लेटो, उसने कहा कि एटलीस्ट रियासत की आबादी जो है वो 5040 होनी चाहिए यानी 5040 अफराद पर ये मुश्तमिल हो तो वो एक आइडियल स्टेट होगी यानी मिसाली रियासत होगी। अरस्तू कहते हैं यानी अरिस्टोटल, उसके नज़दीक ये है कि एक अच्छी रियासत था तो 10 आदमी बना सकते हो ना ही 1 लाख। उसके ख्याल में ये दोनों एक एक्सट्रीम लाइंस हैं और उसने एक जनरल प्रिंसिपल ड्रॉ किया कि रियासत की आबादी ना तो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए और ना ही बहुत कम। फ्रेंच फिलोसफर रूसो, उसका भी ये कहना है कि एक रियासत की आबादी के लिए 10,000 की जो तादाद है वो एक आइडियल है। ये नहीं उसने इस तरह से। अब जो एक मॉडर्न अप्रोच है आबादी के हवाले से, तो अगर आप देखें दुनिया के अंदर मुख्तलिफ आबादी वाले ममालिक हैं, कुछ की कम है कुछ की ज़्यादा है, छोटी बड़ी हर तरह की रास्ते मौजूद हैं। अगर आप देखें एक तरफ सान मरीनो एक छोटी सी स्टेट है जिसकी आबादी तकरीबन 34,000 के करीब है, ठीक। और दूसरी तरफ चाइना इतनी बड़ी स्टेट जिसकी आबादी तकरीबन इस वक्त 1 अरब यानी 143 करोड़ यानी 1 अरब 43 करोड़ जो है वो आबादी है इसकी। इंडिया की तरफ आप देखें तो इंडिया की 138 करोड़ के करीब है। पाकिस्तान की अगर आप आबादी देखें तो आपको इस ये जो अभी लेटेस्ट मरदमशुमारी हुई है उसके हिसाब से ये आपको 22 करोड़ का फिगर मिला है। तो आप देखें कि दुनिया में मुख्तलिफ रियासतों की आबादी का साइज़ जो है वो डिफरेंट है। ये एक सेटल फैक्ट है और इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि आबादी की जो तादाद है वो रियासत की कसौटी बिल्कुल नहीं और ना ही इस पर कोई एक आप असूली हद मुकर्रर कर सकते हैं। फिर भी एक मोहतात एनालिसिस है उसके हिसाब से ये होता है कि रियासत की आबादी ना तो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए और ना ही बहुत कम, बल्कि ये है कि जितने आपके नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जितना आपका इलाका है उस हिसाब से इतनी हो कि वो इसको अकोमोडेट कर सके, ना इतनी ज़्यादा ना हो कि इसके जो रियासत के आपके जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो उसकी रिक्वायरमेंट्स को मीट ना कर सकें, और ना इतनी कम हो कि रियासत की जो स्ट्रक्चर है, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर जो है उसको आप बरकरार ना रख सकें। फिर हमारे पास पॉपुलेशन ग्रोथ एक वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट नाउअडेज वो है यानी अफजाइश आबादी। इसके बारे में भी एक नज़रिया कि यानी डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट हैं। कुछ का कहना है कि आबादी ज़्यादा होनी चाहिए, जैसे इससे क्या होगा कि आपको ज़्यादा मैन पावर मिलेगी यानी अफरादी क़ुव्वत में इजाफा होगा और रियासत जितनी ज़्यादा ताकतवर होगी उतनी ही ज़्यादा वो इन्फ्लुएंस जो है वो कायम कर सकेगी। अगर आप माजी के अंदर जाकर देखें तो जर्मनी में हिटलर और इटली में मैसोलिनी जो थे उन्होंने उनकी जो गवर्नमेंट्स थी उन्होंने ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाले वालिदैन के लिए एक ख़ास जो है वो इनाम भी मुकर्रर किया हुआ था और जो जिनकी औलाद नहीं थी या अनमैरिड लोगों के ऊपर एक टैक्स भी आयद किया जाता था। रशिया की अगर हम बात करें वेरी इंटरेस्टिंग फैक्ट कि वहाँ पर ज़्यादा औलाद वाली जो माएँ हैं उनको मदर हीरोइन
आर हीरोइन मदर, यानी ये टाइटल उनको दिया जाता था. इट वाज एन ऑनरेरी टाइटल फॉर देम. और ज़्यादा और फिर ज़्यादा लार्ज फैमिलीज़ को फाइनेंशियली सपोर्ट भी किया जाता था. तो ये अदर देन अगर दूसरी तरफ आप देखें कि पाकिस्तान की तरफ अगर आएँ तो यहाँ पर अफजाइश आबादी जो एक बहुत बड़ा मसला है. हमारे यहाँ बैलेंस नहीं है, हमारे रिसोर्सेज और हमारी जो पॉपुलेशन ग्रोथ है उसमें काफ़ी ज़्यादा इम्बैलेंस है, तेज़ी से इजाफा हो रहा है और मुल्की वसाइल उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ रहे. बहरहाल यहाँ पर इसलिए फैमिली प्लानिंग और दूसरी चीज़ें जो है वो उस पर जोर दिया जाता है ताकि आबादी को कंट्रोल किया जाए. अब एक मेरे नज़दीक एक इम्पॉर्टेंट बात ये भी है, मैं न्यू ट्रेंड्स पे बात करूँगी, उसके बाद करैक्टरिस्टिक्स पे आऊँगी. न्यू ट्रेंड्स ये है रिसर्च के अंदर कि इस वक्त अगर आप देखें तो मैंने पहले भी एक बिहेवियरल अप्रोच आपके सामने रखी थी कि जो डिफरेंट तरीक़ों को अप्लाई करते हुए लोगों के तर्ज अमल को फोकस करते हैं, तो उनके नज़दीक यानी सलूकी पसंद जो हैं वो तहकीक व तजस्सुस का अंदाज़ अपनाते हुए वो जो जब पॉलिटिकल सिस्टम्स उनकी कारकर्दगी उसके फ़राइज़ के ऊपर बात करते हैं तो वो आबादी से मुतल्लिक मुख्तलिफ पहलुओं पर भी तवज्जो देते हैं. यानी वो देखते हैं क्या लोगों के अंदर जो खानगी का रेट है यानी वो क्या है, जो तहजीबी यगानगत है वो किस हद तक है, कौमी ज़ुबान पे कितना अबूर है, और फिर इसके अलावा डिफरेंट जो रिलेटेड फैक्टर्स हैं उनको गौर करते हैं और देखते हैं कि आया ये किस हद तक सियासी निज़ाम, उसकी कारकर्दगी, उसकी जो स्टेबिलिटी है उस पर असरअंदाज होते हैं. तो यकीनन जो एक तहजीबी डाइवर्सिटीज़ हैं वो आपके अंदर डिफरेंट टाइम्स पे एक नस्ली, लिसानी और रीजनल कन्फ्लिक्ट्स को वो उभारते हैं. पर ये जो मॉडर्न ट्रेंड्स है उसके अंदर रिसर्च का जो मॉडर्न ट्रेंड्स है उसके अंदर आप आबादी और लोगों के डिफरेंट जो रुझानात हैं, एहसासात हैं, जज्बात, उनको आप फोकस करते हैं. तो ये भी रिसर्चर्स ने किया, आबादी को भी फोकस करना शुरू किया. मैंने पहले अपने जो फर्स्ट लेक्चर था बिहेवियरल अप्रोच के ऊपर उसमें इस पर बहस की थी. अब आते हैं करैक्टरिस्टिक्स. माय फेवरेट थिंग इन द होल दिस चैप्टर, वेरी इंपॉर्टेंट कि करैक्टरिस्टिक्स आबादी की क्या होनी चाहिए. देखिए आबादी ज़्यादा होना या कम होना एक अदब, इट्स अनदर थिंग, लेकिन खसूसियात उस आबादी के अंदर क्या होनी चाहिए ये सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है. और वो क्या है कि आबादी जो है, जो लोग हैं, जो आपके पास मैन पावर है, वो कितने फ्रूटफुल हैं, रियासत की तरक्की के अंदर कितना अहम किरदार अदा कर रहे हैं. तो रियासत के अंदर जो आबादी है वो अगर ज़्यादा पढ़ी लिखी, एजुकेटेड, हार्ड वर्किंग, वो मेहनती हैं, बहादुर हैं, कॉन्फिडेंट हैं, मॉरली वो अप हैं, तो मेरा ख्याल है ज़्यादा आबादी की निस्बत अगर वो कम भी हैं तो वो ज़्यादा फ्रूटफुल साबित हो सकते हैं, बजाय इसके कि आबादी बहुत ज़्यादा है लेकिन लोग काहिल हैं, सुस्त हैं, काम चोर हैं, फिर ये चीज़ें उनके अंदर और भी बेशुमार माशरती बुराइयां पैदा कर देती हैं. तो इस तरह की आबादी की बजाय अगर एक सुलझी हुई, ऑर्गेनाइज्ड, डिसिप्लिन, एजुकेटेड, कॉन्फिडेंट ये आबादी होगी तो ये तरक्की के अंदर काफ़ी अहम रोल प्ले कर सकती है. तो ये खसूसियात जो हैं वो आबादी के अंदर यानी लोगों के अंदर होनी चाहिए. ये डिफरेंट चीज़ें जो मैं आपके सामने अपनी क्लासेस के अंदर भी बारहा कहती रहती हूँ कि हमें मॉरली एक अप नेशन चाहिए, एक ऐसी कौम चाहिए, एक ऐसे अफराद की ताकत चाहिए जो कि हार्ड वर्किंग हो. हर कौम का एक नेशनल मोरल होता है, एक नेशनल कैरेक्टर होता है जो उसका इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर एक इमेज बनाता है. हमें चाहिए कि हम अपना, जैसे चाइना के बारे में कहा जाता है दे आर हार्ड वर्किंग पीपल, और डिफरेंट कुछ मनफी चीज़ें भी हैं डिफरेंट कंट्रीज़ के बारे में जो मैं यहाँ नहीं कहना चाहूँगी, बट हमें अपने आप से गर्ज होनी चाहिए कि हमें पाकिस्तानियों का इमेज क्या बाहर पोर्ट्रे करना है. सो हमें अपने आप को एक कॉन्फिडेंट, हार्ड वर्किंग, सोबर, डिसेंट नेशन के तौर पे अपना इमेज बाहर फ्लोट करना है. इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा हार्ड वर्किंग होना चाहिए, काम करना चाहिए. तो हम ये जिन चीज़ें हमें अपने अंदर डेवलप करनी है. तो आबादी के अंदर की खसूसियत जो है वो बहुत ज़्यादा, फिर उनको आबादी के अंदर ये भी हो कि वो मतलब एक सेहतमंद कौम जो है वो एक तरक्की की तरफ बेहतर अंदाज से बढ़ सकती है. तो ये वो चीज़ें थी जो कि बार बार अपनी क्लासों में भी इस पर फोकस करती हूँ. तो इसके अंदर भी एलिमेंट लाजमी होना चाहिए. और फिर आते हैं वापस जी सेकंड अपने पॉइंट की तरफ. जो सेकंड एलिमेंट ऑफ द स्टेट है टेरिटरी, इलाका. जिस तरह से मैंने कहा कि एक रियासत आबादी के बगैर नामुकम्मल है, इसी तरह से इलाका भी जो है वो रियासत के लिए नागुज़ीर हैसियत रखता है. एक
اگر ایک خانہ بدوش قبیلہ اپنے آپ کو سیاسی طور پر منظم بھی کر لے تو وہ اس وقت تک ریاست قائم نہیں کر سکتا جب تک کہ مستقل طور پر وہ کسی علاقے میں آباد نہ ہو جائے. اگر ہم قدیم دور میں دیکھیں تو سر جان سے لے کر کہنے کہ اگر کسی معاشرے کو اصول حکومت کے ذریعے متحد و منظم کر لیا جائے تو وہ ریاست بن جاتا ہے. وہ مزید کہتے ہیں کہ علم سیاسیات کو صرف مہذب ریاستوں سے ہی تعلق نہیں رکھنا چاہیے. ریاستیں تو عرب کے ریگستان میں بھی ہوتی تھیں اور ان خطوں میں بھی ہوتی ہیں جہاں کی زمین بنجر ہے اور جہاں مستقلاً آباد ہو کر کھیتی باڑی نہیں ہو سکتی. ولوبائے کہتے ہیں کہ ریاست بذات خود عوام ہے، نہ حکومت، نہ مجسٹریٹی اور نہ ہی آئین کا نام. یہ وہ علاقہ بھی نہیں جہاں اس کی اہمیت ہوتی ہے، بلکہ یہ تو خاص افراد کا خاص اجتماع ہے جسے سیاسی وحدت کا نام دیا جا سکتا ہے. اب دیکھیں یہ جو اس نے ڈفرینٹ باتیں کی ہیں ان سے ہم اتفاق نہیں کرتے. ہر شخص جو ہے وہ ریاست کی ملکیت ہے. اسی طرح ایک زمین کا جو چھوٹے سے چھوٹا ٹکڑا بھی ہے وہ کسی بھی ریاست کا ملکیت ہو سکتا ہے اور کوئی بھی ریاست بغیر علاقے کے اپنا وجود قائم نہیں رکھ سکتی. ہم نے سب کانٹیننٹ کے اندر پاکستان ہمارے قائد اعظم نے قائم کیا، ایک ولولہ انگیز قیادت تھی، ایک بہت بڑی تحریک چلی اور اس میں ہم انتہا قربانیاں دیں کہ کس لیے؟ ایک زمین کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے جہاں پہ ہم اپنے اسلامی اصولوں کو نافذ کر سکیں. تو ریاست قائم کرنے کے لیے ہمیں ایک علاقے کی بھی ضرورت تھی. ایک بہت بڑا آپ کے سامنے ایک سیٹلڈ فیکٹ ہے جو اور پھر انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر آپ دیکھیں تو اگر ایک ریاست کا مقررہ علاقہ نہ ہو تو وہ بھی ایک انٹرنیشنلی ایک کیا کہنا چاہیے ایک پیسفل انٹرنیشنل کو ایگزسٹنس جو ہے وہ برقرار نہیں رکھی جا سکتی. ریاستیں ایک دوسرے کے ساتھ ایک وہ برسر پیکار رہتی ہیں اور آپ کو پتہ ہے بے شمار اس سے پہلے دنیا کے اندر تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں تو آپ کو جنگیں نظر آتی ہیں جو کہ علاقے کی بنیاد پہ لڑی گئیں. پھر انٹرنیشنل جو لا ہے اس کے ماہرین بھی اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ ایک واضح علاقہ ریاست کی لازمی شرط ہے. سو یہ بار بار یہ تو ایک سیٹل فیکٹ ہے کہ علاقے کے بغیر ریاست کا وجود نہیں. اب پھر ماڈرن دور پہ آتے ہیں، جدید تصور کے اوپر بھی دیکھیں کہ جس طرح سے آبادی کی بات کی کہ ریاستیں بڑی اور چھوٹی ہیں آبادی کے لحاظ سے بھی، اسی طرح سے علاقے کے لحاظ سے بھی اگر آپ دیکھیں تو کچھ علاقے کے لحاظ سے بڑی ریاستیں ہیں، کچھ چھوٹی ہیں. روس کا رقبہ اگر آپ دیکھیں تو 2.24 کروڑ ہے. موناکو کا صرف جو ہے وہ 2.25 کلومیٹر ہے، مربع کلومیٹر اور اسی طرح سے مکاؤ کا رقبہ 16 اسکوائر کلومیٹر. پاکستان کا رقبہ آپ کے سامنے ہے 7,96,096 مربع کلومیٹر. اور پھر اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا وضاحت کروں کہ کسی ریاست کی خوشحالی اور دار و مدار کا خوشحالی کا جو دار و مدار ہے، اس کی طاقت کا جو دار و مدار ہے وہ اس کے رقبے پر ہے. اب یہ رقبہ اس کو مزید میں ایکسپلین کروں کہ اس میں نہ صرف آپ کی لینڈ یعنی آپ کی زمینی علاقہ نہیں آتا بلکہ اب آپ کی ایئر زون بھی اس کے اندر شامل ہے. بلکہ اس میں مزید اگر آپ کے لیکس ہیں، آپ کے ریورز ہیں، آپ کے ساتھ کوئی ملک کا سمندر ہیں وہ ہیں، پھر آپ کے جتنے نیچرل ریسورسز ہیں، آپ کے فارسٹس ہیں، مائنز ہیں، منرل ریسورسز ہیں، یہ سب آپ کے علاقے کے اندر آتے ہیں. یعنی آپ کی ٹیریٹری کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں چاہے وہ ایئر زون ہی کیوں نہیں ہے وہ ہے. اور خاص طور پہ آج کل کے جدید دور کے اندر ایئر زون کی امپورٹنس اور زیادہ بڑھ گئی ہے اور ہر ریاست کو اپنے علاقائی جو اس کی زون ہے ایئر زون ہے اس کے اوپر پورا اختیار ہے. اس کی مرضی کے بغیر کوئی دوسرے کسی ملک کا جہاز ایون کہ وہاں سے پرواز بھی نہیں کر سکتا. تو یہ تو تھی بات اس کی کہ کس طرح سے ہے موجودہ دور میں کیا تصور ہے، کتنی ہونی چاہیے کتنی نہیں. پھر اسکوپ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو ارسطو کو کہنا ہے کہ وہ بھی ایک درمیانے سائز کی ریاست کا قائل تھا. روسوں کے نزدیک کوئی چھوٹی ریاست بڑی ریاست کی نسبت زیادہ طاقتور ہوتی ہے. اگر تھوڑا سی پہ ہم بحث کریں تو چھوٹی ریاست کے بارے میں جو کچھ لوگوں کے نزدیک جو ہے دیٹ از اے پاپولر وہ ہوتی ہے. اس میں کیا ہے کہ لوگوں کو متحد ہونے میں آسانی ہوتی ہے، اظہار رائے آپ آسانی طریقے سے کر سکتے ہیں. قدیم دور میں اگر آپ دیکھیں یونان کے اندر تو سٹی اسٹیٹس تھیں، چھوٹی چھوٹی ریاستیں تھیں، ایک جگہ لوگ اکٹھے ہو کر اپنے سیاسی معاملات کو حل کر لیتے تھے. تو آج کل کے اگر آپ دور میں دیکھیں تو اس طرح کا ایک اسپیکٹ ہمیں سوئٹزرلینڈ میں ملتا ہے جہاں پہ لوگ اکٹھے ہو سکتے ہیں، لیکن ایک چھوٹی ریاست ابھی بھی اس حساب سے نہیں ہے. بہرحال جنرلی ٹرینڈ یہی پا جاتا ہے کہ بڑی ریاستیں ہوں اور جتنی زیادہ ریاست وسیع ہوگی اتنا زیادہ ریاست کی ترقی کے دار و مدار زیادہ ہوگی کہ اس کے اندر نیچرل ریسورسز ہوں گے. بہرحال ڈفرینٹ اسکول آف تھاٹ ہیں، ان کا مختلف نقطۂ نظر ہے. پھر گورنمنٹ کی بات کریں گے، ویری امپورٹنٹ اسپیکٹ کہ گورنمنٹ جو ہے ریاست کا ایک لازمی عنصر ہے اور اس سے مراد ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جس کے ذریعے سے ریاست
کی منشا کا اظہار ہوتا ہے. یعنی ریاست اپنے جو آبجیکٹیوز ہیں وہ گورنمنٹ کے تھرو اچیو کرتی ہے. گورنمنٹ ان آبجیکٹیوز کو عملی جامہ پہناتی ہے, ان کو حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے, اور کسی بھی علاقے پر قابض افراد کو اس وقت تک آپ اسٹیٹ نہیں کہہ سکتے جب تک کہ وہ اپنے آپ کو پولیٹیکلی آرگنائز نہ کر لیں. اور پولیٹیکلی آرگنائز ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی اپنی گورنمنٹ ہو. اب گورنمنٹ کو ڈفرینٹ جو ہے وہ اس کی اصطلاحیں ہیں اس میں استعمال کیا جاتا ہے. اس پہ ہم آگے ریاست اور گورنمنٹ کے اس میں بھی بحث کریں گے. یہاں پہ گورنمنٹ کے میں آپ کو بتاؤں کہ گورنمنٹ سے جنرلی کیا مراد دی جاتی ہے, تو اس کے ڈفرینٹ برانچز ہیں, جیسے آپ کی لیجسلیچر ہے, ایگزیکٹو ہے, جوڈیشری ہے. لیجسلیچر کیا کرتی ہے, یعنی مکنہ, وہ آپ کے لیے قوانین بناتی ہے. انتظامیہ ان قوانین کو عملی جامہ پہناتی ہے, اور عدلیہ جو ہے مختلف مقدمات میں ان قوانین کا اطلاق کرتی ہے اور قوانین کی تشریح کرتی ہے. پھر فارمز آف گورنمنٹ کے حوالے سے میں بات کروں تو بے شمار فارم آف گورنمنٹ ہیں. آپ کی فیڈرل فارم آف گورنمنٹ ہے, آپ کی یونٹری فارم آف گورنمنٹ ہے یعنی وفاقی طرز حکومت اور وادانی طرز حکومت, پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ یعنی پارلیمانی طرز حکومت, پریزیڈینشیل یعنی صدارتی, پھر ڈکٹیٹرشپس ہیں, امریت, مونارکی, بادشاہ. پھر آگے فردر بے شمار کلاسیفیکیشنز ہیں, اس کے اوپر بحث ہم گورنمنٹ والے چیپٹر میں جو ہے وہ کریں گے. تو یہ ایک, اور پھر گورنمنٹ کا انحصار بھی وہاں جو ہے وہ ریاست کی نیچر کیا ہے, وہاں کے لوگ, ان کا پولیٹیکل جو ٹلٹ ہے وہ کیا ہے, ان کے ڈائنامک فیکٹرز کیا ہیں, ان کا ہسٹوریکل لیگیسی کیا ہے, یہ سب چیزیں پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے, کیونکہ حکومت جو ہے وہ لوگوں کے جو قومی مزاج اس کی آئینہ دار ہوتی ہے. دین کمز sovereignty, اقتدار اعلیٰ. اقتدار اعلیٰ کیا ہے, جنرلی اسپیکنگ سپریم پاور آف دا اسٹیٹ بائی ورچو آف وچ اٹ ایکسرسائزز اٹس جورسڈکشن انٹرنلی ایز ویل ایز ایکسٹرنلی. یعنی ریاست کا ایسا اختیار جس کے تحت وہ اپنے آپ کو اندرونی اور بیرونی معاملات میں آزاد اور خود مختار محسوس کرتی ہے, اور اپنے تمام معاملاتی زندگی کو بہتر طریقے سے انجام دے سکتی ہے. اب داخلی اقتدار اعلیٰ سے کیا مراد ہے, اس سے یہ کہ اس کی حاکمیت یعنی ریاست کی جو باؤنڈریز ہیں اس کے اندر ریاست مکمل طور پہ خود مختار اور آزاد ہے, اس کی حاکمیت میں کوئی اور شریک نہیں ہو سکتا. اس کے اندر جتنے بھی ادارے ہیں, جتنے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, جیسے پاکستان کی اگزامپل لے لیں, آرمی ہے, پولیس ہے, بیوروکریسی ہے, دوسرے جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں, گورنمنٹ اسٹرکچر ہے, گورنمنٹ مشینری ہے, وہ سب ریاست کے دائرے کار میں آئیں گے, اور ریاست کو ان کے اوپر کنٹرول حاصل ہے, اور کوئی باشندہ کسی اور ریاست کا وفادار نہیں ہو سکتا. ڈیول سٹیزن شپ جو ہے وہ پاکستان کے اندر الاؤ نہیں ہے. پھر ایکسٹرنل ساورینٹی کے اوپر ہم بات کریں, یعنی خارجی اقتدار اعلیٰ, اس سے کیا مراد ہے, تو اس سے مراد یہ ہے کہ ریاست بیرونی طور پر بھی آزاد اور مختار ہے, ایک ساورن انڈیپینڈنٹ ہے, کوئی دوسری طاقت اس کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتی. وہ اپنی پالیسی کو بنانے میں آزاد اور خود مختار ہے, وہ اپنی خارجہ پالیسی کو انڈیپینڈنٹلی بنا سکتی ہے بغیر کسی دباؤ کے. تو یہ ساری چیزیں تھیں جو ایک ریاست کے وجود کے لیے ضروری ہیں, جس میں آپ کی آبادی ہے, آپ کا علاقہ ہے, آپ کی حکومت ہے, آپ کا اقتدار اعلیٰ ہے. یہ چیزیں آپ ان کو دیکھ لیں, آپ کی بک میں اندر یہ کافی ڈیٹیل میں دی ہوئی ہیں, میں نے شارٹلی آپ کو ایکسپلین کر دیا ہے. اور باقی بھی سننے والے جو اور خاص طور پہ ینگسٹرز, لرنرز, اور جن کے لیے میں خاص طور پہ ایک لفظ استعمال کرتی ہوں, شوقیہ لرنرز, ٹھیک ہے, تو آپ سب کے لیے میری گزارش ہے کہ آپ جو سیکھنا چاہتے ہیں, لرن کرنا چاہتے ہیں, وہ ان سے استفادہ کر سکتے ہیں. نہ صرف خود سنیں, دوسروں کو بھی بتائیں, اور یو آر آلویز ویلکم فار فیڈ بیک. اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں, اور پاکستان کو بھی یاد رکھیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.